दोस्तों बिरादरा अस्सलाम वालेकुम मास्टर मागा काजिम और द यूट्यूब चैनल یک دفتیگم شما را خوش آمدید میگم. امروز موجود هستم که دی سابق ریتایرد میجر اسدالله چنگیزی صاحب اور دی روزا کستا بسیار یک تنشن یک ماحول از مو ای رنگ جور شده که چند روز پیش رضا وکیل صاحب کستا بله قادر نایل صاحب یک الزام زده بود कि उगना किस्ता 11 अरब रुपया करप्शन करा और द चीज़ें वजारत को बस कादिर नाइल साहब किस्ता द जवाब शी हर जाना दायर कदा 20 करोड़ रुपया की ब्या प्रूफ करूँ न कि 20 करोड़ रुपया दावेदार रस्तूँ या माफ़ी बेखाया ठीक है ना दिगा अंदोम की राय असद साहब र किस्ता ना पुरसान करूँ कि असद साहब हम किस्ता दबिने सियासत इंट्री कदन और इग्नाची कोशिशा मनन कि इग्नार केस्ता बायद ई मसला ख़त्म शुना चरा कि बदनामी कौम अस्ता मोना में खाई कि आजरेज मो केस्ता ना कद एक दिए पिछस्पा जगह साई अजमो शुना असद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या अहवाल सर? खूब जी शुक्र अस्त आगा जान। जोर से सर ठीक ठाक है शुक्र आगा जान। अवल गब हुई अस्त की सियासत में तावाली एंट्री ना कदम माँ को एक तकरीराई शुमो सर गरम जोश तकरीराई में सियासी निया मतलब है ये कौमी अस्ता अगर हकीकत होगी बल्कि ये कौमी आजरा वाला मतलब माँ तकरीरा कदम और रमेश मोनम एक आम फर्दी कौमी आजरा अस्तुम एक सोशल वर्कर अस्तुम मामिर में कायम किया रहा अमी कौमी गयूर आजरा हमेशा मुत्तहिदु मुत्तफिक बाशत दिगबारे जी की शिमो आली गब्ज़ दिन सवाल का दिन ये दिगे जवाब शी तरस्ता की माँ हकीकतन अमजी टाइम की अमी कंट्रोवर्सी अमी मसला शुरू शुदा तो द खुदा यकीन को माँ बिस्यार डिस्टर्ब अस्ता मेंटली बिस्यार टेंशन अस्ता सर की मार टाइम की अमी फेसबुक रखी वाज मुनम दिगा मतलब मो द सर रुई एक दिगे खुचंगा भी माम जु टाइम की मतलब मर्दमा मरमिश ना समा हमेश अमीर मुगम क्या रद्दमने फेसबुक की कारना किन बखुदाई बिस्यार बद गवा सर की मो अंडवाला दरे मो अफगाना तमाम अमी चीज़ा या उना दरीना ख्याल मन की मो द कमेंट मनी द आजरगी उना न मुफामा बई दमने अजी कोयटा खु तमाम यमजी कोयटा वाल केस्ता 4 जुबान ज़रूर मुगा पश्तो मुगा तमाम बराबी मुगा आजरगी मुगा उर्दू मुगा दिगीर ख्याल न किन की चीज़ा नहीं बस माँ बिस्यार डिस्टर्ब बुदुम और अजुबाद अंडवाला मशवरा दा दगमा दिल मम ज़मीर मम अमीर गुफ्त कि यार तू कम अज कम अमू द खलूसी नियत या कोशिश को करूँ कि मने हम जिना पैचअप शुना हमीना बगल कशी कना इना मतलब आर्दुई शिकस्ता या अजीज़ी कौमी आजरा अस्ता माना में कायम किया रही अजीबा दिगम बदनामी शुना द अदालता का शुना फेसबुका ई मतलब अंजाम नदर आगा जान जी यार कस की बुबरा वो जीत अजू नियस्त बखुदाई जीत अजू हार याजराया बिल्कुल मतलब यार कसीर ख्याल मन की मतलब वो बुबरा दादालाता का शुनाची ये मतलब ये यकीन को ये लूज मुनी मो मुसलसल केस्ता आलम मतलब ची मुसीबताएं बले मो आगा जान बखुदा मा इतर द टेंशन अस्तम इतर मुसीबताया इतर मर्दमारा वो खुद दिल दरे कि मर्दमार की बुरमुना दुख्तरोरा बच्चारा बेसर सामानी मो बखुदा दिल मो दर्द मुना हकीकत अस्ता चरक एक फर्दी कौमी आजरा मम अस्तो मतलब ये मम हक दरोम की माँ गमगीन मुस्लिम और हकीकत अमिया बरल बले जवाबी सवाल या शमो ई तरस्त कि माँ बस माँ कद रज़ा वकील साहब के अस्ता माँ इमरोज सुब गब्ज़दुम जी और हकीकत वो निया खुदाइशी अस्ता वो बिस्यार पॉजिटिव रिस्पांस दर गुफ्तगियार में साहब माँ बिल्कुल इज्जत व एहतराम के अस्ता बले अशमो कायल अस्तुम वो शमो बिल्कुल सिंसियर आदम अस्तेन शमो में खाइन बगैर एगो लालिच एजेंडा बगैर चीज़ माँ अमीर में खाइन कमी मसला हल चुना और ख़त्म शुना वो बिल्कुल माँ हाजिर अस्तुम दिगा आर जा यार टेम गुफ्ती माँ हाजिर मुश्रम यार माँ हकीकत माँ मुगम माँ खाली फ़ोन कदम द पेशिना रफ्तम नहीं एगो चीज़ा या बस माँ जुबात केस्ता कादिर नाइल साहब रा फोन कदम जी माँ गुतम कादिर नाइल बिरार दिगा और उन बिश्यर पॉजिटिव रिस्पांस था कादिर नाइल साहब गप शुमार में करूँ कादिर नाइल साहब बिचार एक पढ़ा लिखा बिचार बाशऊर सियासतदान अस्तन और बिचार ज़बरदस्त शख्सियत दरन उगना माँ हकीकत हमें चंद की इंटरेक्शन शुदा माँ बिल्कुल
حقیقتا مگم که بسیار پازیتیو ریسپانس داده گم گفتیار بسیار تو صحیح گپ میزنی اور حقیقتا مگر او یک گپ زده گور صحیح گپ زده که تو چون که کابینه ایچ دی پی ای گپ را بال کده ای طرف فیصله گرفته دیگالی او ذاتی طور پر نمیتونه او کابینه بشنا فیصله کنه بلیشی که او والی مصالحتی چیزیں ازمر قبول مونا نمونا ہوپفلی انشاءاللہ ضرور مونا بس ازو بعد او گفت که ما قد کوزات شمو گپ دین جنرال سیکرٹری شی بس ما قد کوزات صاحب هم گپ زدم بس اونام پازیٹیو ریسپانس دادم گفت یار بیربانی شمو ما اور یقین دلاو کدم که ما بالکل دید هیچ مطلب گو ما صرف اور صرف مفاد قومی آزرا را ما مگم یار ای زیاد چیزا نشنه دیگه بس اونام گفت که کابینه کی اجلاس شده یا ما د پیش میلم بس ما قچمو رابطه مونم بس شمور جواب میدم دیگه فیلال خو اینی طرح مگر ما امید مونم اور یقین دارم انشاءالله عزیز خدا مطلب خیری آزرا را پیش مونه اور این مسئله المشترک انشاءالله تا جایی که ما مفهمم که کوزات صاحب بسیار یک باشعور اور چیزا هستن شخصیت هستن ٹھیک ہے نا کوزات صاحب هم این چیز را شاید نخواهد که جگهسایی یا چیز خنده مردم جور شدیم ٹھیک ہے نا از اول دبلیز مو بسیار گواه است از غیر قوم که است ای لب و لب که است نه دیگه انشالله خیر مشنه اور چیز که است نه مفاد قوم یک فیصله خوب مشه انشالله دیگه یک چیز دیگه بود که امی ما خو میڈیا والا هستی اسد صاحب ششتا بودم یک جایی که است گفت که امی جلسه جمشود کی شد که دمنیزی اینا تقریر کرد شما را گفت میجر نادر صاحب را اور آصف حسینی صاحب را که بھائی اگنا که است او تقریرات که اگنا کرد از خاطر تقریر از اگنا که است یا اپریشن دوباره شروع شده ولی هزار ٹاون والا مردم که است دیروز پریروز هم که است یک چند نفرار که است هم در برده بودن دیگه ما گفتم یار تو خوب قسم که است نه د بدخواهی قوم خونیه ٹھیک ہے نا اگر یک آدم اگر د تقریر کرد د مفاد قوم خیال کرد تقریر کرد دیگه شما چی میگین سر د عبارت شما د چی نیت سر شما خوی تر نیت ندارین که شما یک تر تقریر کنین که برای خلاف حاضر قوم از مفکر سبوره آقا جان این ترسته که حقیقتا یک چندنا نادان آدمایا که پورا اسٹیٹ پالیسی را خبر نیا یا مطلب یگو ذاتی میخواه دل چی که تنقید کنه اونایی گب خورمیز نه مگر حقیقتا خدا شاهد استا که مو بالکل پرخلوصی مو کستا امو گباره کی زدی او برای مفاد قوم بود مو خونا را شورددنی بودی که بایی مو اقص قربانیان داده مطلب اگر ایدا ما اقص قربانیان قوم را بیان کدوم از آج ناصر گرفته از جنرال موسی گرفته از شهدا گرفته از ریسنٹلی کی میجر سپتین شهید مطلب مو واسطه میجر سپتین شهید را دادی اتھارٹیز رکھی یار تو مطلب یک عام چیزا نبود یک شهید او کستا وزیر اعظم پاکستان گرفته تمام دنیا اور میشناسه چرا که در نماز جنازه شی بود در تدفین چی بود در فیڈرل لیول در بلوچستان دیگه مو منشن یا زور مو ازی خاطر کدی که یار اور یک شهید مویا واسطه زور دادی که مور مطلب ای مورا کار نگرن دیگه ای مطلب مو چطور دبنی ازی رول داره که مو خدا نخواسته مو تقریر کده از قصدی تر تقریر کده که از رگورا مطلب از برکدوشی زیاد شده باشد این ناممکن است برار ما اسٹیٹ پالیسی است تو کو مو کستا ما هرچی قصد کی وس دروم امو کمترین وس ما قد تمام گپ زدم دا قد اتھارٹیز گپ زدم مال ضروری آقا جان کی ما فردن بگم که ما چقدر کوشش کدم پر پیش کی رفتم چی کار کده او ضرور نہیں ما نمگم که ما اگو کلان کار کدم یا چیز ای بالکل خود نمایی والا گپ نہیں استا مگر حقیقتا ای استا که اسٹیٹ پالیسی یاری صرف خلاف ازمو نہیں استا مو کوشش کدی از تروی جمشود مگر ای که استا ای بلده تمام امی تر استا یک پالیسی استا که بلیزو مطلب کس انفلوئنس نمیتنا مو کوشش کدی که اتھارٹیز را باور کراو کنی اور حقیقتا میں میا که مو بالکل مطلب یک پرسکون یک بے غرض قوم استے کہ مو ہمیش بلدے مفادات پاکستان کار کدے اور ہمیش مونی
مو خو ينير ونار شو كدي ما علامة آصف मेजर नादिर तमाम अमीर गुफ्ती जी देखिए ई माद द समझ में नमाए कि चितौर अजी जमशुद बाद ज़्यादा मतलब बस खातिर यज़मो ही कार शुदा ये तर बिल्कुल नहीं अस्ता वो कोशिशा जारी है मगर ई कैसे स्टेट पॉलिसी रे बिरार माँ हो कसम तब्दील न में तना ये हो हकीकत अस्ता मीतर गबस्ता आगाजान दिगा सही जी सर दिगा आगाजान मायर मुगम की बाज़म मतलब द ख्याल अज़मा की बाज़म कम ज़रा नरम गोशा बराए अज़मो अस्ता चूँकि मो शुहदाए खुर चीज़ें पेश कदी मेजर सिप्तैन हैदर हज़ारा कुर्बानी शिर पेश कदी दिगा ख्वाम की तोख करी गाँव उड़ाव कदा दुकाना शिर मिसमार कदा मतलब वो कसद कलान पैमाना के अस्ता कार शुदा रही अस्ता दिगा शमोद पेश रुई शमोया बाज़म मतलब मोर मोगी की बिल्कुल ही नबाशत मगर बाज़म द ख्याल अज़मा की कम ज़रा नरम गोशास्ता और ये बिल्कुल मो किस्ता दहेज सूरत ये तकरीर अज़मो मदद कदा बाशत ये गो नुकसान आज़रा कौम रा नरसंद बाशत और मो खैर खाई कौम आगाद कब गई मुमकिन ही नहीं है कि द जिंदगी मो इतर मतलब सोच दश्तबाशी कि यग आज़े मुरम यग कौमी गरूर आज़रा रा यग आदम शरम एगो नुकसान बेरसा माँ दजी बिल्कुल ही राजी नहीं अस्तुम और खुदा शाहिद कि माँ बिल्कुल ई गब माँ मतलब सोचियम न में तनम सर अभी कलाना कौम अज़मो केस्ता मोतबरा केस्ता ना कलान कलान नाम दरे मो माशाल्लाह इचर एक वफद जोड़ कदा द पेशी वज़ीर दाखिला नमोरन मुलाकात नमरन द इबारा केस्ता कि आज़रे अज़मो रमुतर की इस्माइली फ़िरक़ा केस्ता ना इस्तना द इरमा पेशम द एक वीडियो द जरिए मास्टर खादिम के सब गुफ्तुम दिगा चर नमूरिंद पेशी वज़ीर दाखिला के सदई बारे मुलाकात नमरिन कलान कलान मोजिज़ मोतबर आज़रे अज़मो के की मेजर नादिर साहब अस्तन द हुकूमत के सगना खिदमत कदन शुमो खिदमत कदें ठीक है ना अमुतर दिगा मस्तन और एक प्रोग्राम जोड़ के ना गद पेश वज़ीर दाखिला बोरिन शुमो दई बारा कुछ मुगिन सर ये बिस्यार खूब गबस्ता माँ कोशिश माना लफ्ज़ माँ बिस्यार बद अस्ता माँ वाला लफ्ज़ माँ तो चीज़ाना मुनंगाई वक्त मो कोशिश कर दराई अस्ते मतलब द टॉप अथॉरिटी मतलब माँ रिक्वेस्ट अंदख्तोम तमाम चीज़ारा मो कदे और बिल्कुल गपश मो सही अस्ता बायद मो बोरी लिखा कनी अप्रोच मुनी और चिकस की माँ अप्रोच दरो मतलब अमो रिटायर्ड जर्रेला के अंडवालाई मोया अमो की मतलब अमु इन्फ्लुएंशल आदमा के अस्ता उनार मा अप्रोच कदोमम आलमुनम और मो कोशिश बोया मतलब कोशिश अस तरफ अज़मो ज़रूर अस्ता दिगा दखलूसी नियत बाकी दिगा तोख मनी की अस तरफ रब्बुल इज़्ज़त ची माया दिगा आजान मोम मी चीज़रा मेखाई की जितनी जल्दी हो सके ठीक है ना आर्च कज़ुद मुशा बजाय जी की दिगा नफराइज मोर बुबरा नेचिस करन बायत कलाना कैसा ही कदम रबाल कना कि रोक शुनाई सिलसिला कैसा बिल्कुल अमी तरह बिल्कुल मो कोशिशम मुनी दुआ मुनी और हकीकतन दिल मो बिल्कुल गमगीन अस्ता पुरखून अस्ता ये बिल्कुल देगो कि इंसान अस्ता कि बेसर व सामान मुशना कि इंसान मो दिल वो दर्द मोया ये कौम मोया खून मोया जिगर मोया मतलब बलेजी खुद एक शक नहीं है कि वो बिस्यार ज़्यादा गमगीन अस्ते तमाम वस्ते मतलब शामिल अज़मा और तमाम अमी आदमा की कदार कस की मो इंटरेक्ट मुनी अमीर मो गयार बदकार अस्ता मगर आगाजान दिगा मो खूब कोशिश में तनी दिगा बाकी दिगा दिस मार्च की पूरा मो मुनी इंशाल्लाह और अल्लाह मालिक दिगा जी सर आगाजान दमी आखिरी हमें वीडियो शुमो दख्याल अज़मा की इमरोज़ काबीना इजलासी HDP अमस्ता जी दिगा मा खमीर रिक्वेस्ट मोनम बसियार मुअद्दिबाना कि बलेजी हमदर्दाना गौर कना और अमी मसला रा मुकम्मल ख़त्म कना अमी मसला रा हल ची शुना जी दिगा अमी ख्वाहिशी अज़मो मस्ता तमाम कौम आज़रम मस्ता कि अमी मसला हल चुना बा खुशदिली दिगा आजान मा ख्वामीर रिक्वेस्ट मोनम अस तमाम की आइंदा
برای مهربانی امو ارگب ای اگو الزام تراشی اگو ای گب را دمنه سوشل میڈیا دمنه فیسبوک نزدین مطلب اگر اگو مسئله اگو چی استا بورین پیشی از خود چی گب دین یا اگو دیگه طریقه کنین چرکی دمنه زی خود توتل بدنامی قومی عزرائیه دیگه امیر ما ریکویست ونم که آینده کم ذرا تمام شما احتیاط کن امو ترکیما آج تک د خلاف یگو کس یگو بای مر خالی بوگا که تو د خلاف یگو کمنت کده یا یگو گب زده ما کست تمام ریسپیکٹ شرمونم تمامی لیڈرارا تمامی قوم را بلکه یا هر فرد قومی عزرا را ما ریسپیکٹ شرمونم چرا هر کس ریسپیکٹ داره دیگه از زیل از دخل از ما که باید مطلب تمامی از مو ریسپیکٹیبل است اور باید ریسپیکٹ شونی مهربانی آقا جان دیگه थैंक यू सर. सर मेहरबानी.